स्वीडन में कुरान की बेहुरमती करते इस शख्स पर अल्लाह के अजाब की वीडियो वायरल। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, बुध को स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम की मरकजी मस्जिद के बाहर होने वाले एक दिलसोज वाक़े ने तमाम मुसलमानों को खून के आंसू रुला दिया। जी हाँ नाजरीन, इस खबर के सोशल मीडिया पर गर्दिश करते ही तमाम मुसलमानों के दिल गम गुस्से से फटने लगे। लोग इश्तियाल में आ गए। आए दिन अब ऐसी खबरें आम होने लगी हैं। अभी दिल पर लगे पिछले वाक़े के जख्म ही भर नहीं पाए थे कि फिर स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम की मरकजी मस्जिद के बाहर एहतिजाज करने वाले 37 साल इराकी निजाद स्वीडिश शहरी सलवान मोमिका ने कुरान पाक को नजर आतिश कर दिया। और इसकी ढिठाई का यह आलम था कि न्यूज एजेंसी टीटी को बताया कि वो इस अमल से आजादी इजहार की अहमियत को उजागर करना चाहता है। इसके बाद इस शख्स पर क्या अजाब इलाही नाजिल हुआ, ये सुनकर आप लोगों के होश उड़ जाएंगे। इससे पहले कि हम इस वीडियो को आगे बढ़ाएं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो से आप मुत्तला हो सके। जी तो दोस्तों, मुसलमानों के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। बार बार मुसलमानों के जज्बात से खेला जा रहा है और स्वीडन की हुकूमत इस बात के खिलाफ कोई भी एक्शन लेने को तैयार ही नहीं है। हम आपको इस वाक़े के बारे में बताने से पहले ये बताना चाहते हैं कि आखिर ऐसा क्यों किया जा रहा है। 5 माह पहले भी ऐसा ही एक दिल खराश वाक़या स्वीडन में वकूअ पजीर हुआ था। अभी तो मुसलमानों का वो जख्म भी ताजा था कि दोबारा से ईद उल अज़हा के मौके पर ऐसे ही एक वाक़े ने मुसलमानों के जख्मों पर नमक पाशी का काम किया है। अल्लाह गारत करे ऐसे लोगों को, आमीन। इस्लामाबाद में पाकिस्तानी दफ्तर खारिजा की जानिब से ये मजम्मती बयान स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में मरकजी मस्जिद के बाहर एक शख्स की जानिब से मुजाहरे के दौरान कुरान पाक की बेहुरमती के अगले ही रोज सामने आया। दफ्तर खारिजा के जुमेरात को जारी होने वाले बयान में कहा गया, इजहार राय और एहतिजाज की आजादी के लबादे में इम्तियाजी सलूक, नफरत और तशद्दुद के लिए इस तरह जानबूझकर मुश्तिल करने वाले अमल को जायज करार नहीं दिया जा सकता। बयान के मुताबिक बैनुल अक़वामी कानून के तहत रियासतों का फर्ज है कि वो मजहबी मुनाफरत की किसी भी कोशिश को रोकें जो तशद्दुद को भड़काने का बाइस बनती है। दफ्तर खारिजा ने मजीद कहा कि मगरिब में गुज़िश्ता चंद माह के दौरान इस तरह के इस्लामोफोबिक वाक़यात का तसलसल से पेश आना नफरत अंगेज इक़दामात की इजाजत देने वाले कानूनी फ्रेमवर्क पर संगीन सवालात उठाता है। बयान में मजीद कहा गया, हम इस बात का इरादा करते हैं कि आजादी इजहार और राय का हक नफरत को हवा देने और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी को सबूताज करने का लाइसेंस फराहम नहीं करता। बयान के मुताबिक इस वाक़े पर पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात स्वीडन हुकाम तक पहुँचाए जा रहे हैं। दफ्तर खारिजा ने बैनुल अक़वामी बरादरी और हुकूमतों पर भी जोर दिया कि वो ज़िनोफोबिया, इस्लामोफोबिया और मुस्लिम मुखालिफ नफरत के बढ़ते हुए वाक़यात को रोकने के लिए काबिल एतमाद और ठोस इक़दामात करें। बुध को स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम की मरकजी मस्जिद के बाहर एहतिजाज करने वाले 37 साल इराकी निजाद स्वीडिश शहरी सलवान मोमिका ने पुलिस से कुरान करीम को नजर आतिश करने की इजाजत मांगी थी। एहतिजाज से पहले मोमिका ने न्यूज एजेंसी टीटी को बताया कि वो इस अमल से आजादी इजहार की अहमियत को उजागर करना चाहता है। इस शख्स की खुली बेगैरती पर स्वीडन हुकूमत के कान पर जूं तक नहीं रेंगी और इस बार भी तोता चश्मी का मुजाहरा किया गया है। लेकिन फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP के मुताबिक पाकिस्तान के अलावा इराक, ईरान, सऊदी अरब और मशरिक़ वुस्ता के दीगर ममालिक ने भी स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती की मजम्मत करते हुए खबरदार किया है कि इस तरह का अमल दुनिया भर के मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाता है। दूसरी जानिब यूरोपीय यूनियन ने रद्द-ए-अमल में कहा कि वाक़यात जारहाना और बेइज्जती पर मबनी इश्तियाल अंगेजी का वाज़ेह अमल है। ये अमल किसी भी तरह यूरोपीय यूनियन की राय की अक्कासी नहीं करता। नस्ल परस्ती, नफरत अंगेजी और अदम बर्दाश्त की यूरोप में कोई जगह नहीं है। वाक़े के खिलाफ आलम इस्लाम सरापा एहतिजाज है और दुनिया भर में मुजाहरों का सिलसिला जारी है। इस्लामी ताउन तंजीम की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने आइंदा हफ्ते हंगामी इजलास बुला लिया है। इजलास में जरूरी इक़दामात से मुतालिक इज्तिमाई मौक़िफ़ अपनाया जाएगा। इराक और ईरान में स्वीडिश सफारतखानों के बाहर मुजाहरे किए गए। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा ने तेहरान में स्वीडिश नाज़िमुल उमूर को तलब कर लिया। तुर्किया, अमारात, उर्दुन और मराकश समेत कई दीगर मुस्लिम ममालिक ने भी स्वीडन वाक़े पर एहतिजाज किया है। हम आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि किन किन ममालिक ने इस वाक़े की मजम्मत की है। लेकिन इससे पहले हम आपको उस शख्स का इबरतनाक अंजाम बताना चाहते हैं। नाजरीन, अल्लाह सुब्हानहू तआला का फरमान है,
بے شک ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اور بے شک ہم خود اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ بے شک اللہ پاک کی کہی گئی ہر بات حق اور سچ پر مبنی ہے اور اس میں ذرہ برابر بھی شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ایسے سینکڑوں واقعات سے تاریخ اسلام بھری پڑی ہے کہ اللہ نے اپنے قرآن پاک اور خانہ کعبہ کی حفاظت خود فرمائی ہے۔ اس ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو ایسے ایمان افروز واقعات بھی سنائیں گے، لیکن پہلے سلمان ممیکا نامی شخص کے عبرتناک انجام کے بارے میں بھی بتا دیں۔ کہتے ہیں کہ جب اس نے قرآن پاک کو ہاتھ میں پکڑ کر اس کے صفحات کو نظر آتش کیا تو عین اسی وقت اس کے ہاتھوں میں آگ کی تبش نے اسے مزید بے حرمتی کرنے سے روک دیا، اور جب وہ یہ سب کر کے اپنے گھر گیا تو اس کے ہاتھوں میں شدید جلن شروع ہو چکی تھی۔ آہستہ آہستہ اس کی جلن بڑھنے لگی۔ وہ ڈاکٹر کے پاس گیا لیکن پھر بھی اسے راحت نہ ملی۔ اس کی جلن آہستہ آہستہ پورے وجود میں پھیلنے لگی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ آگ میں جل رہا ہے۔ وہ اپنے واش روم میں چلا گیا اور شاور چلا کر نہانے لگا تاکہ وہ جلن ختم ہو جائے، لیکن اب اس شخص کے جسم پر چھوٹے چھوٹے سے سوراخ دکھائی دینے لگے اور ان میں پس بھرنے لگی۔ وہ تکلیف اور اذیت سے چلا رہا تھا۔ اس خبر کو میڈیا سے چھپایا جا رہا ہے۔ اب ہم آپ کو ان ممالک کے بارے میں بتاتے ہیں کہ جنہوں نے اس واقعے کی سخت مذمت کی۔ سعودی وزارت خارجہ نے قرآن پاک کو نظر آتش کرنے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ان نفرت انگیز اور بارہا دہرائے جانے والی کارروائیوں کو کسی جواز کے ساتھ قبول نہیں کیا جا سکتا۔ عراق نے سویڈش حکام کی جانب سے ایک انتہا پسند کو قرآن پاک جلانے کی اجازت دینے کے فیصلے کی مذمت کی۔ بغداد میں عراقی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ یہ واقعات دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرتے ہیں اور یہ خطرناک اشتعال انگیزی کی علامت ہیں۔ ایران نے بھی اس مذمت میں شمولیت اختیار کرتے ہوئے قرآن کو جلانے کو اشتعال انگیز، غیر معقول اور ناقابل قبول قرار دیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنانی نے کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران کی حکومت اور عوام ایسی توہین کو برداشت نہیں کرتے اور اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ مصر نے بھی مذہبی تہوار کے موقع پر قرآن مجید کے جلائے جانے کو مسلمانوں کے جذبات کو مشتعل کرنے والا شرمناک فعل قرار دیا۔ دوستو، تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے کہ جب بھی دشمنان اسلام نے اسلام اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ختم کرنے کے دعوے کیے تو اللہ نے انہیں نیست و نابود کر کے رکھ دیا۔ ایسا ہی ایک واقعہ امیہ بن خلف کا ہے۔ ابی بن خلف کا قتل۔ ابن اسحاق کا بیان ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھاٹی میں تشریف لا چکے تو ابی بن خلف یہ کہتا ہوا آیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں ہے؟ یا تو میں رہوں گا یا وہ رہے گا، نعوذ باللہ۔ صحابہ کرام نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم میں سے کوئی اس پر حملہ کرے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے آنے دو۔ جب قریب آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حارث بن سما رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک چھوٹا سا نیزہ لیا اور لینے کے بعد جھٹکا دیا تو اس طرح لوگ ادھر ادھر اڑ گئے جیسے اونٹ اپنے بدن کو جھٹکا دیتا ہے تو مکھیاں اڑ جاتی ہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے سامنے پہنچے۔ اس کی ہود اور زرہ کے درمیان حلق کے پاس تھوڑی سی جگہ کھلی دکھائی دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی پر ٹکا کر ایسا نیزہ مارا کہ وہ گھوڑے سے کئی بار لڑک گیا۔ جب قریش کے پاس گیا، حالانکہ گردن میں کوئی بڑی خراش نہ تھی، البتہ خون بند تھا اور بہتا نہ تھا، تو کہنے لگا، مجھے واللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قتل کر دیا۔ لوگوں نے کہا، خدا کی قسم تم نے دل چھوڑ دیا ہے، ورنہ تمہیں واللہ کوئی خاص چوٹ بھی نہیں ہے۔ اس نے کہا، وہ مکے میں مجھ سے کہہ چکا تھا کہ میں تمہیں قتل کروں گا۔ اس کا واقعہ یہ ہے کہ جب مکے میں ابی کی ملاقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوتی تو وہ آپ سے کہتا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پاس اود نامی ایک گھوڑا ہے، میں اسے روزانہ 3 سا 7.5 کلو دانہ کھلاتا ہوں، اسی پر بیٹھ کر تمہیں قتل کروں گا۔ جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، بلکہ انشاءاللہ میں تمہیں قتل کروں گا، اس لیے خدا کی قسم اگر وہ مجھ پر تھوک دیتا تو بھی میری جان چلی جاتی۔ بالآخر اللہ کا یہ دشمن مکہ واپس ہوتے ہوئے مقام صرف پہنچ کر مر گیا۔ ابو الاسود نے حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ یہ بیل کی طرح آواز نکالتا تھا اور کہتا تھا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جو تکلیف مجھے ہے اگر وہ ذی المجاز کے سارے باشندوں کو ہوتی تو وہ سب کے سب مر جاتے۔